बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चीना टीवी में खुश आमदीद। अब आप लोग देखें कि पाकिस्तान पर फायर किए जाने वाला मिसाइल ब्राह्मस मिसाइल था और अभी इंडिया की वजारत दिफा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया कि 9 मार्च को मामूल की देखभाल के दौरान एक तकनीकी खराबी के बायस मिसाइल हादसाती तौर पर फायर हो गया था। और उसने मज़ीद कहा कि उनकी इतलात के मुताबिक मिसाइल पाकिस्तानी इलाके में गिरा और अगरचे ये हादसा इंतहाई अफसोसनाक है, मगर हमें ये जानकर इत्मीनान हुआ कि इससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। और अब आप लोग देखें कि जब ये मिसाइल पाकिस्तान फायर किया गया तो उसी दिन भारत में ये खबर सोशल मीडिया पर चलाई गई कि पाकिस्तान ने खुद एक मिसाइल अपने इलाके में फायर किया। वीडियो के मज़ीद डिस्कशन जानने से पहले चीना टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें। और इसी का इल्ज़ाम भारत पर आयद किया जाएगा। और कुछ न्यूज़ चैनल्स पर भारत में ये खबर नशर की गई कि पाकिस्तान जो 10C चाइना से तैयारे लिए हैं वो उनमें से एक ट्रेनिंग के दौरान गिरकर तबाह हुआ। आप लोग देखें कि पाकिस्तान में ये खबर खुद 2 दिन बाद नशर की गई जब DGISPR ने अवाम से खिताब किया तो उस वक़्त उन्होंने ये बताया कि पाकिस्तान पर भारत की जानिब से एक हाइपरसोनिक मिसाइल फायर किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की एयर फोर्स ने उस मिसाइल को तबाह कर दिया। अब आप लोग देखेंगे भारत असल में एक तीर से 2 शिकार करने जा रहा था कि पाकिस्तान ने खुद अपने इलाके में मिसाइल फायर किया और इसका इल्ज़ाम मौलाना फजलुर रहमान या PDM के ऊपर लगाएगा और ये साफ तौर पर इमरान खान को हिट करने का तरीका था। लेकिन खैर इसमें भारत का मंसूबा कामयाब नहीं हुआ। DGISPR ने जब खिताब किया तो उन्होंने भारत को वार्न किया था कि अगर ये दोबारा वाक़या पेश आया तो भारत के लिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा महंगी होगी, पाकिस्तान जवाबन कोई बड़ी कार्रवाई करेगा। तो इसी सूरत में उन्होंने अभी खुद एतराफ़ किया है कि ये मिसाइल भारत की जानिब से फायर किया गया। अब आप लोग देखेंगे 9 मार्च 2022 को पाकिस्तान के ज़िला खानेवाल के कस्बे मियाँ चन्नू में एक गैर मुतवक्किया वाक़या पेश आता है जिसमें एक इंतहाई तेज़ रफ्तार चीज़ उड़ती हुई मकामी रहायशी इलाके पर आकर गिरती है और इब्तदाई इतलात में ये पता चलता है कि ये एक प्राइवेट तैयारा है। ये अवाम में खबरें नशर की गई और बाद में DGISPR ने जब आगाह किया कि इंडियन आर्मी की तरफ से बुध की रात को उड़ती हुई एक तेज़ रफ्तार चीज़ ज़िला खानीवाल के इलाके मियाँ चन्नू में गिरती है जो गालिबन एक मिसाइल था, लेकिन यकीनी तौर पर ये वो मिसाइल था जो बारूद या धमाका के मवाद से मुसल्लह ना था। असल में बात वही है कि भारत पाकिस्तान की आर्मी और एयर फोर्स की टाइमिंग डिटेक्ट चेक कर रहा था। असल में ये मिसाइल जब भारत ने फायर किया तो 9 मार्च की शाम 6:43 पर पाकिस्तान में फ़ज़ाई कार्रवाइयों के पाक फ़ज़ाइया के मरकज़ ने इंडियन इलाके के अंदर से एक तेज़ रफ्तार चीज़ की परवाज़ करने का मुशाहिदा किया और ये मिसाइल तकरीबन 5 मिनट तक हवा में रहा और बाद में इसने अचानक पाकिस्तान का रुख किया और पाकिस्तान एयर फोर्स ने इसे तबाह किया। और इस तैयारे को तबाह करने के बाद पाकिस्तान आर्मी की जानिब से इसे फोरेंसिक लैब भेजा गया और इसका टेस्ट किया गया और बाद में पता चला कि ये ब्राह्मस भारतीय मिसाइल है। अब आप लोग देखें कि असल में ब्राह्मस मिसाइल इंडिया और रूस ने दोनों ने मिलकर 1998 में ये बनाया और इसका नाम ब्राह्मस 2 अल्फाज से मिलकर बना। ये 2 दरियाओं के नाम पर था। इंडियन दरिया ब्रह्मपुत्र और मगरबी रूस में बहने वाला दरिया मोस्को था और इसी वजह से इस मिसाइल का नाम ब्राह्मोस रखा गया। ब्राह्मोस मिसाइल की ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार तकरीबन 3450 किलोमीटर फ़ी घंटा है और इस मिसाइल को मिसाइल शिकन निज़ाम से रोकना बहुत मुश्किल काम है और इसमें ये भरपूर सलाहियत भी मौजूद है कि ये मुख्तलिफ़ किस्म के रडार्स से भी बच निकलता है। और ये ब्राह्मस मिसाइल फ़ज़ा में 15 किलोमीटर की बुलंदी और सतह ज़मीन से कम अज़ कम 10 मीटर ऊपर परवाज़ करने की सलाहियत रखता है। इस मिसाइल में 200 से 300 किलोग्राम रवायती बारूदी मवाद ले जाने की सलाहियत मौजूद है। और अब आप लोग देखें कि ब्राह्मस 2 स्टेज पर मुश्तमिल मिसाइल है। इसमें ठोस ईंधन से रफ्तार बढ़ाने वाला इंजन नस्ब है जो पहले मरहले में इंतहाई तेज़ रफ्तार पैदा करके मिसाइल को अलग होने से केवल तेज़ रफ्तार पर ले जाकर सुपरसोनिक बनाया जाता है, जिसके बाद हवा की शमूलियत से चलने वाला जहाज़ का निज़ाम हरकत में आता है और मिसाइल को 3450 किलोमीटर के रफ्तार के मरहले के करीब ले जाता है और इसे चलाओ और भूल जाओ के असूल पर इस्तेमाल किया जाता है। इसके हदफ तक पहुंचने के रास्ते की मुस्तकिल निगरानी नहीं की जाती।
اور اب آپ لوگ دیکھیں کہ نومبر 2020 میں انڈیا نے براہموس سپر سونک میزائل کے تجربات کا سلسلہ شروع کیا۔ اس کے مار کرنے کے فاصلے کو بڑھانے پر بھی کام جاری تھا۔ انڈین نیوز ویب سائٹ دی پرنٹ کے مطابق انڈیا اس میزائل کی مار کرنے کی صلاحیت 1500 کلومیٹر تک بڑھانا چاہتا ہے۔ اس میزائل کو زمین، سمندر اور فضا سے چلایا جا سکتا ہے۔ اب آپ لوگ دیکھیں کہ براہموس دنیا میں واحد سپر سونک میزائل ہے جو آواز سے 3 گنا زیادہ رفتار سے پرواز کر سکتا ہے، اور اس کی رینج تقریباً 290 کلومیٹر ہے، جسے 400 کلومیٹر تک لے جانے کی کوشش ابھی تک انڈیا کر رہا ہے۔ اور اس میزائل کے عملی تجربات کے آغاز میں 290 کلومیٹر کے فاصلے تک مار کرنے کا پہلا تجربہ نکوبار کے جزیروں پر کیا گیا۔ اب آپ لوگ دیکھیں کہ آواز سے زیادہ تیز رفتار میزائل کی اس قسم کو آواز سے 5 گنا زیادہ رفتار سے پرواز کرنے کے قابل بنانے پر بھی انڈیا کام کر رہا ہے، اور آئندہ برس براہموس کی مار کرنے کی صلاحیت کو 800 کلومیٹر تک بڑھانے کا تجربہ ہونے جا رہا ہے۔ اصل میں یہ انڈیا اس میزائل کو پاکستان پر استعمال کرنے کے لیے اس کی قابلیت کو بڑھا رہا ہے۔ اور 1998 میں جو امریکہ نے افغانستان کے اندر اسامہ بن لادن کے تربیتی ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کے لیے آپریشن کیا تھا، بحیرہ عرب نے ٹوماہاک کروز میزائل داغے تھے، اور جنہوں نے 2 گھنٹے میں 1100 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا تھا۔ یہ 550 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کر رہے تھے۔ یہ میزائل جس وقت ہدف پر گرے تو اس سے 1 گھنٹہ قبل اسامہ وہاں پر سے جا چکا تھا۔ اور اب آپ لوگ دیکھیں کہ انڈیا نے یہ براہموس میزائل کتنی مقدار میں بنا رکھی ہے۔ اس کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں، لیکن چین کے ایک تھنک ٹینک کا خیال ہے کہ انڈیا نے 15,000 سے زائد براہموس میزائل تیار کیے ہوئے ہیں، جن میں سے 14,000 انڈیا کی مسلح افواج کے زیر استعمال ہیں۔ اور جب ان میزائلوں کی تیاری شروع ہوئی تو کہا جاتا تھا کہ تقریباً 2000 میزائل 10 سال کے عرصے میں تیار ہوں گے، اور انڈیا نے اس کی تیاری میں 2 مزید لائنز بھی شامل کی، جس کے بعد ان کے مقامی طور پر تیاری کی رفتار تیز لائنز کی صلاحیت حاصل کر چکی تھی۔ اور اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ انڈیا کی میزائل سازی کی صلاحیت 3 گنا تک ہو چکی تھی، اور جس کا مطلب یہ تھا کہ 5 سال میں انڈیا نے مختلف نئی اقسام کے 3000 میزائل بنا لیے تھے۔ اب آپ لوگ دیکھیں کہ 2016 میں ہر ماہ 100 میزائل تیار کرنے کی صلاحیت کے بارے میں خبریں آئیں، اور 2018 تک تیسری پروڈکشن لائن کا بھی اضافہ ہو چکا تھا، لہٰذا موجودہ پیداواری صلاحیت 150 سے 200 میزائل ماہانہ ہونی چاہیے تھی، یعنی کہ 1800 سے 2400 میزائل سالانہ، اور 5 سال میں تقریباً 9000 سے 12000 میزائل یہ بنانے کی صلاحیت رکھ چکے تھے۔ اور کہا جاتا ہے کہ پناکا MLRS راکٹ کے بعد یہ دوسری تیز رفتار پیداوار تھی۔ پناکا راکٹ ہر سال 5000 کی تعداد میں بنائے جا رہے تھے، اور یہ سلسلہ 2005 سے جاری ہے۔ اس لحاظ سے انڈیا اب تک ایسے 80,000 راکٹ بنا چکا ہے۔ اور اب آپ لوگ دیکھیں کہ پاکستان کے پاس کیا سپر سونک میزائل موجود ہیں۔ 2019 میں پاکستانی ذرائع سے خبر ملی کہ پاکستان کے دفاعی پیداوار کی وزارت نے سال 2017 اور 18 کے لیے ایک انکشاف کیا کہ پاکستان کے ڈائریکٹریٹ جنرل آصف نے سپر سونک میزائل بنانے کے لیے گرین سگنل دے دیا ہے، جسے پاکستان کی بحریہ استعمال کرے گی، اور اس سے متعلق کوئی مزید معلومات نہیں دی گئیں کہ اس میزائل کو مار کرنے کی صلاحیت، وزن اور پہلو کیا ہوں گے۔ اور اس کے بعد کچھ خبریں سامنے آئیں کہ پاکستان چین سے ہائپر سونک میزائل خرید سکتا ہے، اور اس کے بعد یوریشین ٹائمز نے جنوری 2022 میں یہ خبر دی کہ چین پاکستان کو سپر سونک ہتھیاروں سے بھر سکتا ہے، جس سے پاکستان کو انڈیا کی تازہ ہتھیاروں کی صلاحیت یعنی S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم پر بالادستی حاصل ہو جائے گی۔ اور یہ ہائپر سونک میزائل آواز سے 5 گنا زیادہ رفتار سے پرواز کرتے تھے، جن کا سراغ لگانا اور اسے روسی ساختہ S-400 جیسے دفاعی نظام کے ہتھیاروں سے روکنا مشکل ہے۔ یہ ہتھیار صرف چین اور انڈیا دونوں کے پاس، اور دفاعی نظام کی انتہائی اعلیٰ معیار کی حساس آلات اور میزائلوں کی صف کو مد نظر رکھتے ہوئے انڈیا میڈیا نے S-400 کو ایک گیم چینجر قرار دیا تھا۔ اور S-400 زمین سے فضا میں مار کرنے والے 4 مختلف قسم کے میزائل ہیں، جو تقریباً 40 سے 400 کلومیٹر تک ہدف کو مار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ میزائل فائٹر جیٹ
क्रूज और बाज़ तरह के बैलिस्टिक मिसाइलों बमों समेत मुख्तलिफ़ किस्म के अहदाफ को निशाना बनाने और मार करने की सलाहियत रखते हैं, जिसका मतलब ये है कि S-400 पाकिस्तान की जौहरी हमला करने की सलाहियत को नकारा नहीं कर सकते, लेकिन कुछ हद तक रोक ज़रूर सकते हैं। अब आप लोग देखें कि भारत पाकिस्तान पर इस तरह के हाई लेवल मिसाइल फायर कर रहा है। ये एक इंतहाई ख़तरनाक सिचुएशन है। अगर ये मिसाइल पाकिस्तान में किसी तरह का भी नुकसान करता तो ये मामला जंग की हद तक जा सकता था। तो नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसको लाजमी शेयर करें।